नहमदुहु व नसल्ली व नसल्लिमु अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन, आज आपके सामने ये ज़िक्र करना है कि अक्सर लोग नमाज तहज्जुद जब अदा करते हैं तो 3 गलतियाँ ऐसी कर बैठते हैं जिसके पेश नज़र उनकी सारी ज़िंदगी की तहज्जुद की नमाज ज़ाय हो जाती है। नाज़रीन गिरामी, याद रखें, तहज्जुद की नमाज की फजीलत जो है आक़ा करीम अलैहिस्सलाम ने अपनी ज़ुबान मुबारक से बयान फरमाया कि फ़राइज़ के बाद जिस नमाज का बारगाहे रबूबियत में दर्जा और मकाम है वो नमाज तहज्जुद है। नाज़रीन, नमाज तहज्जुद की फजीलतों और बरकतों को अहादीस में बड़ी तफसील और वजाहत के साथ बयान फरमाया गया है। मैं उनमें से एक हदीस आपके सामने गोश गुजार करके मौजू की तरफ आता हूँ। तहज्जुद की नमाज की अफजलियत की वजह यह है कि उस लम्हे अल्लाह पाक की रहमत पहले आसमां पर जलवागर होती है और निदा दी जा रही होती है कोई शख्स जो अपने खुदा से मांगे और उसको अता कर दिया जाए, है कोई शख्स जो अपने खुदा से इल्म मांगे तो उसको इल्म दे दिया जाए, कोई अमल मांगे तो उसको अमल दे दिया जाए, सेहत मांगे तो उसको सेहत दी जाए। गोया जो जो वो तलब करे अपने खुदा से, खुदाए वहदहु ला शरीक उसको वो सब कुछ अता कर दे। है कोई तलब करने वाला? ये नमाज इशा की अदायगी के बाद नमाज तहज्जुद का वक्त शुरू हो जाता है और फिर नमाज फजर तक इसका वक्त होता है, फजर के वक्त के शुरू होने से पहले तक। नाज़रीन, इतनी बड़ी फजीलत है इस नमाज की कि जिस शख्स की दुआएं कबूल ना हो रही हूँ तो नमाज तहज्जुद के वक्त बैठकर अल्लाह की बारगाह में खुलूस और नियत के साथ, यकीन कामिल के साथ दुआ करे तो अल्लाह पाक उसकी दुआओं को शर्फ कबूलियत अता फरमाता है। चुनाचे नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने खुद भी नमाज तहज्जुद सारी ज़िंदगी अदा फरमाई और अपने सहाबा किराम को तालीम फरमाई। औलियाए उम्मत ने उस पर अमल भी किया और यही वजह है कि नमाज तहज्जुद की बरक़ात से इंसान को अल्लाह की रहमतें और अनवार हासिल होते हैं। नाज़रीन, आइए मैं उन 3 गलतियों की निशानदही करने लगा हूँ जिन 3 गलतियों की बुनियाद पर सारी ज़िंदगी की नमाज तहज्जुद ज़ाय हो जाती है। उम्मीद करता हूँ कि आप इस वीडियो को मुकम्मल देखेंगे ताकि किसी में अगर ये गलती पाई जाती है तो उस गलती का इजाला कर लेगा और अपने अहबाब तक इसको शेयर करें ताकि किसी भी भाई के मुताल्लिक या उसमें अंदर कोई गलती पाई जाती है तो वो तौबा करके रुजू इल्लाह कर सके। नाज़रीन, सबसे पहली गलती जो है वो ये पाई जाती है कि तहज्जुद की अदायगी के साथ साथ उसके ज़हन में एक गुरूर और तकब्बुर सा आ जाता है कि जी मैं घर में अकेला तहज्जुद पढ़ता हूँ और मेरे घर में कई ऐसे लोग भी हैं जो नमाज भी नहीं पढ़ते। मैं घर में अकेले तहज्जुद पढ़ता हूँ, कई लोग ऐसे हैं जो सिर्फ नमाज पढ़ते हैं, बाकी सब सोए पड़े हैं, देखो मैं उठ के तहज्जुद पढ़ता हूँ।
یعنی اس طرح کے کلمات کہنا، اس طرح کا سوچنا کہ خود کو برتر و اعلیٰ سمجھنا، دوسروں کو حقیر ترین سمجھنا، اس کو تکبر کہا جاتا ہے۔ فرمایا جو تکبر کرنے والا شخص ہے وہ ساری زندگی تہجد پڑھتا رہے لیکن پھر بھی اس کی تہجد اس کو فائدہ نہیں دے گی۔ چونکہ ناظرین تکبر بہت بڑا گناہ ہے۔ آقا کریم علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ پاک فرماتا ہے تکبر میری چادر ہے اور جو اسے چھیننے کی کوشش کرتا ہے میں اسے تباہ و برباد کر دیتا ہوں۔ یاد رکھیں جنت کے اندر رہنے والا شیطان ابلیس محض تکبر کی بنیاد پر جب حضرت آدم علیہ السلام کو سجدہ نہ کیا، اس تکبر کی بنیاد پر قرآن نے کہہ دیا با واستکبر وکان من الکافرین، اب نہ تیری نیکیوں کو دیکھا جائے گا نہ تیری عبادت کو دیکھا جائے گا، چونکہ تیرے اندر تکبر پایا گیا اس لیے تو اب نکل جا، تو کافر ہو گیا۔ تو ناظرین تکبر بہت بڑا گناہ ہے۔ اگر کوئی شخص تہجد پڑھتا ہے اور اس کے اندر تکبر ہے تو برائے مہربانی اپنی جو ہے سوچ کو بدلے اور تکبر سے اپنے آپ کو دور کر لے۔ دوسری غلطی ہے ناظرین ریاکاری، دکھلاوا، لوگوں کو دکھانے کے لیے عبادت کرنا۔ اور حدیث مبارکہ کا مفہوم ہے کہ جنتی لوگ جب جنت میں جائیں گے تو 500 میل یا کچھ فاصلے پر وہ جنت کی محل کی یا جنت کی مکان کی خوشبو پائیں گے، لیکن جو ریاکار شخص ہوگا اس کو کبھی جنت کی خوشبو نہیں حاصل ہوگی۔ اسی طرح ناظرین تیسری چیز ہے نماز تہجد کا وقت۔ نماز تہجد کے وقت کا علم ہونا بھی انتہائی ضروری ہے۔ اس کا آغاز نماز عشاء کی ادائیگی کے بعد ہو جاتا ہے اور بہتر وقت اس کا تہائی رات کو ہے۔ اختتام اس کا طلوع فجر سے ہے، یعنی آج کل کے اعتبار سے کیلنڈر ہیں، سحری جب ختم ہوتی ہے تو یوں سمجھ لیں کہ آپ کی تہجد کا وقت ختم ہو چکا ہے، چونکہ سحری کے ختم ہونے کے چند منٹ بعد پھر فجر کی اذان ہوتی ہے، اس لیے طلوع فجر سے پہلے پہلے تہجد کی نماز ادا کر سکتے ہیں۔ ہمارے اکثر لوگ اس بات کا خیال نہیں کرتے، وہ دیکھتے ہیں کہ ساتھ مسجد میں اذان نہیں ہوئی لہٰذا اذان ہوگی تو ہم تہجد چھوڑ دیں گے، ایسا نہیں ہے۔ اذانیں لیٹ ملتی ہیں، دیر سے اذانیں ہوتی ہیں، ہمیں اذان کو نہیں دیکھنا، ہم نے وقت کو دیکھنا ہے۔ اللہ تعالی ہمیں دین متین کا صحیح فہم عطا فرمائے اور ہمیشہ نماز تہجد اخلاص کے ساتھ ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔